बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून के जो लाहौर के हल्के सूबाई हल्के हैं 14 और 7 NA के जो हल्के हैं उनके इंटरव्यू किए गए हैं। ज़ेर सदारत ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, मलिक अहमद खान साहब, जनरल सेक्रेटरी लाहौर ख्वाजा मरान नज़ीर साहब और मैं नाचीज़ और जो हमारे बाकी कोऑर्डिनेटर थे उनकी ज़ेर सदारत आज अल्हम्दुलिल्लाह इंटरव्यू हुए हैं। और इंटरव्यू जो हुए हैं उनका मकसद यही है कि जो हकदार है उसको हक मिले और मेरिट पे इस दफ़ा, पहले भी मेरिट पे टिकट मिलते हैं, कोशिश है इस दफ़ा मज़ीद मेरिट पे टिकट मिले और जिसकी कोई कुताही है उसको भी दूर किया जाए। हल्के के अंदर जो कुताहियाँ होती हैं या लड़ाइयाँ झगड़े वो भी अल्हम्दुलिल्लाह समेट दिए गए। तो एक यकजहाँ हो के अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून के वर्कर और जो MP MN है वो इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। इंशाल्लाह कामयाबी मुस्लिम लीग नून की होगी। नहीं, कोई नहीं स्किप किए और कुछ जो है वो डिवीजन में डाल दिए गए हैं। नहीं, कोई भी नहीं ऐसा कोई भी ऐसा एक भी नहीं किया किसने। मैं आपका जवाब दे रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदर लाहौर मलिक सैफुल मुल्क खोखर साहब की इजाज़त से एक तो पहले मैं ये बता दूं कि आज इंटरव्यू का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट किया गया है और हमेशा से ये रवायत रही है कि जब भी मरकज़ी पार्लिमानी बोर्ड जो है उम्मीदवारान के इंटरव्यू करता है तो उससे पहले जो सूबाई तंजीम है वो अपने उम्मीदवारों को ना सिर्फ रिकमेंडेशंस भेजती है बल्कि उनको एक दफ़ा पहले सुनती भी है। तो उस रवायत को बरकरार रखते हुए इस मरतबा जो ऐड ऑन किया गया है कि एक डिविजनल टेयर एक अलहदा बनाया गया है जिसमें डिवीज़न की जो कमेटी है उसको कन्वीन कर रहे हैं ख्वाजा साद रफ़ीक साहब और ओबियसली हम उस कमेटी में शामिल हैं। और डिस्ट्रिक्ट में जो है वो मलिक अहमद खान साहब को जो कोऑर्डिनेटर की जिम्मेदारी लाहौर में जो है वो पार्टी की तरफ से तफवीज़ की गई है। और आज की जो नशिस्त है इसमें अभी तक जो कौमी और सूबाई असम्बलियों के हलकों के इंटरव्यूज़ जो कंप्लीट हुए हैं उसमें NA 117, NA 118, NA 119 ये 3 कौमी हलके और इनके नीचे की सूबाई असम्बली की नशिस्तों के जो इंटरव्यूज़ किए गए हैं आपने देखा है कि कारकुनों का जो है वो बेपनाह रश था और हमने सख्ती से सदर लाहौर ने हिदायत की थी कि सपोर्टर्स इस दफ़ा साथ नहीं आएंगे। वो जो एक ग्रुपिंग की सूरत हाल होती है, दोनों तरफ नारेबाजी होती है, उसको अवॉइड करने के लिए सिर्फ उम्मीदवारान को मदऊ किया गया था। और आज ये प्रोसेस आपके सामने बड़ी कामयाबी से स्टार्ट हुआ है और इसका फ़ायदा ये है कि सबसे पहले तो हम अपना कैथारसिस करते हैं। हमें पता होता है कि एक उम्मीदवार जो हमारा था उसने पिछले 5 बरस में अपने इलाके में क्या डिलीवर किया और जो बकाया उम्मीदवार आते हैं वो उसका फीडबैक देते हैं। तो आज कंसेंसस के साथ लोगों को सुना गया है और उनको 1 पेज पे अल्हम्दुलिल्लाह इकट्ठा किया गया और हम जो रिकमेंडेशंस भेजेंगे सदर लाहौर की सरबराही में इंशाल्लाह ताला 100% मेरिट पर वफादार लोगों को और उन साथियों को जो इलेक्शन के तमाम लवाजमात को भी माशाल्लाह साथ लेके चल सकते हैं। और एक इंतहाई बैलेंस किस्म की जो रिपोर्ट है वो मरकज़ी पार्लिमानी बोर्ड को साल की जाएगी। अभी तक कोई हल्का जो है उसको स्किप नहीं किया गया, ना ही किसी हल्के को स्किप किया जाएगा। जूं बारी आती जाएगी उन हल्कों के इंटरव्यूज़ जो हैं वो कंडक्ट किए जाएंगे और 15 दिसंबर को जो मरकज़ी पार्लिमानी बोर्ड लाहौर का जिसको मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हेड करेंगे उसमें इन तमाम सिफारिशात को जो है वो रखा जाएगा। अच्छा साहब भाई ये बताइएगा कि 2018 के जो आम इंतखाबात थे उसमें काफ़ी ज़्यादा टफ टाइम मिला लाहौर में नून लीग, तो इस दफ़ा के इंतखाबात में क्या नून लीग दोबारा अपनी गिरफ्त वापस हासिल कर लेगी लाहौर शहर में? 2018 में टफ टाइम नहीं मिला था, इलेक्शन छीना गया था और इंशाल्लाह इस दफ़ा लाहौर क्लीन स्वीप करेगा और साबित करेगा लाहौर के लाहौर मुस्लिम लीग नून का किला है। अल्हम्दुलिल्लाह इसी यहाँ लाहौर से हवा निकलती है तो इंशाल्लाह हमारा प्राइम मिनिस्टर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ होंगे। आमतौर पे देखा गया कि लोगों ने कुछ अपने अपने ग्रुप्स बनाए होते हैं, वहाँ सिफारिशें आती हैं। मेरिट पे कारकुन हमेशा रह जाता है जो जीत भी सकता है लेकिन कारकुन बेचारा रह जाता है, सारी जिंदगी नारे लगाता रहता है। बहसियत सदर लाहौर आपकी क्या कोशिश होगी कि जितना कारकुनों को कितना अकोमोडेट करेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह आज आपने देखा वो जो वर्कर नारे लगाते थे, लड़ाइयाँ झगड़े, वो सिस्टम हमने ख़त्म कर दिया। एक एक चीज़ को देख रहे हैं। अभी सुबह के बैठे हैं 3 हल्के अभी तक की हैं और इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि मेरिट पे टिकट दिए जाएं। जो सिफारिशात ये वो रवायत पहले भी नहीं थी,
اب بالکل ختم ہو گئی ہے الحمدللہ، پہلے بھی نہیں تھی۔ ایک ٹف جو ہے وہ بن گیا ہے، تو کہا جا رہا تھا کہ لاہور میں کافی تیاری کی اور بڑا ٹچی ہے لاہور کی نون لیگ جو ہے اس حوالے سے، تو آپ کے سمجھ سے نون لیگ جو ہے وہ لاہور میں کہاں پہ ایگزسٹ کرتی ہے؟ باقی جماعتیں بھی ساتھ میں آپ کے ساتھ ہیں، تو کیا کہیں گے؟ دیکھیے عدنان صاحب، آپ نے جو بات کی ہے، آپ کو میں تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں جو بھی صدر لاہور فرما رہے تھے کہ 2018 کا الیکشن آپ کو یاد ہوگا کہ ہم تمام جو یہاں کھڑے ہیں، ہم تمام کی نظر بندی کے آرڈر جو ہے وہ ایشو تھے، اور آپ کے سامنے آج جو لوگ لیول پلینگ فیلڈ مانگتے ہیں ان کو یاد کرا دوں کہ اس صدی میں جو الیکشنز ہوئے، اس پوری صدی میں اب تک جو الیکشنز ہوئے، اس میں سے صرف ایک الیکشن 2013 کا ایسا ہے جو ہمارے قائد محترم نواز شریف صاحب کو لڑنے دیا، باقی تینوں الیکشن میں ان کو الیکشن سے آؤٹ رکھا گیا۔ لیکن ہم نے تو کوئی پاکستان کا جھنڈا جلانے کی بات نہیں کی، ہم نے تو کوئی کسی جنا اس پہ جا کے حملہ نہیں کیا، ہمارے کسی کارکن نے تو روتے ہوئے پریس کانفرنس کر کے نہیں کہا کہ میاں نواز شریف کو ہم چھوڑنے کا اعلان کرتے ہیں۔ تو اللہ کے فضل سے مسلم لیگ نون الحمدللہ ایک حقیقت ہے، مسلم لیگ نون کا کارکن اپنے اپنے علاقوں میں ایک نمایاں مقام اپنی خدمت کی وجہ سے رکھتا ہے۔ ہمارا کوئی ورکر ہو، ہمارا کوئی ایم این اے ہو، کوئی ایم پی اے ہو، چیئرمین، کونسلر یا عام کارکن ہو، اس کی خدمت کی ایک تاریخ جو ہے اپنے اپنے علاقوں میں موجود ہے، اور یہی وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج 40ویں برس میں بھی الحمدللہ لاہور کی مقبول ترین جماعت ہے، اور جس کو بھی یہ غلط فہمی ہے، خوش فہمی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ جس دن 8 فروری کے دن کا رزلٹ آئے گا، اس کی اللہ کے فضل سے، تکبر نہیں بولتے، اس ذات باری تعالیٰ کی شفقت اور مہربانی سے اور اس کے فضل سے اپنی خدمت اور اپنے ٹریک ریکارڈ کے نتیجے میں لاہوریوں کو انشاءاللہ تعالیٰ جیتیں گے، اور ہمیں صرف اپنا ووٹر واپس چاہیے۔ آج یہ بات بڑی پوری طرح اسٹیبلش ہے۔ جو لوگ یہ کہتے تھے کہ مسلم لیگ نون مینار پاکستان نہیں بھر سکتی، آپ کو یاد ہے آپ کے سامنے آپ کے چینلز کی زینت یہ بات بنا کرتی تھی، جب میاں نواز شریف صاحب نے مینار پاکستان میں قدم رکھا تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے شاہدرہ کے برج سے لے کے چبرجی پارک تک اور موٹر وے سے لے کے آپ 2 موریا پل تک ہر جگہ جلسہ گاہ تھی۔ مینار پاکستان سکڑ گیا تھا، گاڑیوں کو اندر آنے کی جگہ نہیں مل رہی تھی، لیکن شہر لاہور کے باسی جوک در جوک الحمدللہ آ رہے تھے، ہمارے باہر سے بھی ساتھی آ رہے تھے۔ تو اس اجتماع کے بعد میرا خیال ہے کہ اگر ابھی بھی کسی کو کوئی شک شبہ ہے تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اس کا شک و شبہ 8 فروری کو دور کریں گے۔ 8 فروری کو ایسے نمائندگان کو، ایسے ساتھیوں کو اتارا جائے گا پوری کنسنسس کے ساتھ، تمام لوگوں کو ایک پیج پہ کر کے مفاہمت کے ساتھ متفقہ کینڈیڈیٹ اتارے جائیں گے، اور اللہ کے فضل سے 8 فروری کو لاہور کے ٹھوکر نیاز بیگ سے لے کے شاہدرہ تک شیر اور بس شیر کی انشاءاللہ۔ پیپلز پارٹی 16 ماہ آپ کے ساتھ رہی، اس وقت بڑی تنقید کر رہے ہیں بلاول بھٹو آپ کی قیادت کے اوپر، آصف علی زرداری بھی لاہور آ کے بیٹھ گئے ہیں، تو لگتا ہے کہ لاہور میں کوئی آپ کو نہیں، لاہور کا لاہور الیکشن کا زور ہے، ہر ایک کا حق ہے، تو ہمیں برا محسوس نہیں کرنا چاہیے۔ وہ اپنے اگر کوئی حق کی بات کر رہے ہیں تو ان کو کرنی چاہیے، تو لیکن الحمدللہ الیکشن اپنا اپنے کسی سے الحاق مارا ہونے نہیں جا رہے، وہ آپ کو پتہ nothing is impossible in politics جی۔ اور آپ نے دیکھا ہے کہ وہ لوگ جو آپس میں ایک دوسرے کے فتوے دیا کرتے تھے، میں یاد کرا دوں کہ وہ لوگ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کو پتہ نہیں کیا کرتے تھے، اب ان کے پیچھے نماز کرنے کے لیے بےتاب نظر آتے ہیں۔ تو اگر یہ ہو سکتا ہے تو بھائی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔